अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक ठाक होंगे और अल्लाह का शुक्र है जी हम भी ठीक हैं। और आज एक नई स्टोरी के साथ आप सबके सामने हाजिर हुए हैं। तो बात करते हैं उनसे कि उनको क्या मसले मसाइल हैं बाजी को। तो आए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम बाजी। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं बाजी? शुक्र है अल्लाह का, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हैं। अच्छा बाजी, ये आपके बेटे हैं? जी। और क्या मसला है इनके साथ? इनका मसला ये, जब छोटे थे तो तब बिल्कुल ठीक ठाक थे। तो इसने 7वीं तक स्कूल पढ़ा, खुद आता जाता रहा। उसके बाद कुछ इल्म नहीं है इसको क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो इसके हमने टेस्ट भी कराए हैं। पहले जब इनके वालिद जिंदा थे तब भी करवाए थे इसके टेस्ट। तो इस हॉस्पिटल में गए थे तो उन्होंने कहा कि जवाब दे दिया था कि इसका कोई इलाज नहीं हो सकता है। तो फिर जब इनके वालिद फौत हो गए तो मैं चुप कर गई थी कि अब क्या करूं। उसके बाद फिर किसी ने मुझे कहा कि आप ना इसको फिर एक मरतबा चेक करवाएं। फिर लेके गई हूँ। ईद के बाद हम जाते रहे लेकिन टेस्ट करवाए, इसके MRI करवाया, सब कुछ करवाया। सबसे कहती नहीं हूँ आप दुआ करेंगे इसके लिए कोई अच्छी की बेहतरी की हो। लेकिन बस कल जब हम दोबारा गए तो उन्होंने भी वही बात की। तो बस हिम्मत ना हारें, रोए ना बाजी। देखें जी, ये कितनी मुश्किल बात है एक माँ के लिए कि जिनका जवान बेटा है वो इस कंडीशन में है कि नमाज़ पढ़ने के लिए गए हैं, वो बता रहे हैं। और उसके बाद क्या हुआ है उनके साथ, वो गिरे हैं वहाँ पे। उसके बाद क्या हुआ है क्या नहीं हुआ, यकीन करें कि वो भी इस टाइम रो रही हैं, परेशान हैं। और कोशिश करते हैं उनसे, बच्चे से भी बात करने की कोशिश करते हैं कि उनको बातचीत तो वो कर लेते हैं, बोल लेते हैं ना। जी बोल लेते हैं। कल मुझे कह रहा था मम्मा आप ना रोएं, ये अल्लाह की रज़ा समझ के कबूल कर लें। और रात को डॉक्टर के पास गई है तो उन्होंने भी कहा बीबी ये अल्लाह की रज़ा है तो इसको कबूल कर लें। डॉक्टर ने ये नहीं बताया कि मेन मसला क्या हुआ इनके साथ गिरने की वजह से? पता नहीं, गिरने वो कह रहे हैं कुछ नहीं, बस ये अल्लाह की तरफ से हुआ। मैंने डॉक्टर से यही पूछा, डॉक्टर साहब गिरने की वजह से हुआ या क्या हुआ? कुछ उम्मीद डॉक्टर साहब ने कोई उम्मीद भी नहीं दी मुझे इसकी। चले हिम्मत ना हारे। सबसे ज़्यादा अल्लाह पाक जो है वो बेहतर वसीले बनाने वाले हैं और वो बेहतर करने वाले हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि अल्लाह पाक जो करेंगे, वो जो करते हैं वो बेहतर करते हैं। और एक दिन ये भी जो है वो बिल्कुल ठीक ठाक हो जाएंगे इंशाअल्लाह, अपने कदमों पे चलेंगे भी। और चलें जी, आपकी तैयब से भी बात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम तैयब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो तैयब? शुक्र है शुक्र है अल्लाह का। देख लें जी, सबसे बड़ी बात है कि देखें अल्लाह पाक अगर बीमारी भी इंसान को देता है, अगर तकलीफ़ भी देता है, तो उसमें भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। जैसे कि अभी बच्चे ने कहा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का करम है। कल भी मुझे कह रहा मम्मा आप ना रोएं, अल्लाह का शुक्र है, ये अल्लाह की रज़ा है तो आप ना रोएं। बस फिर मैंने कहा मैं तो अल्लाह की रज़ा ही समझती हूँ इसको। डेथ हो चुकी हुई है इनके हस्बैंड की और जवान बेटा है, जबकि यही एक बड़ा सहारा बनना था माँ का इसने, और ये गिर गया और गिरने की वजह से ये हालत हो गई हुई। अब तो अल्लाह पाक बेहतर करे इनके लिए। ये बहुत दुख भरी कहानी है, एक आपके सामने है। कितनी तकलीफ़ है उस माँ को कि वही जानती है कि इस वक्त उसको कितनी तकलीफ़ है कि एक चाँद जैसा बेटा अल्लाह ने सबसे बड़ी नेमत जो दी, ठीक है, उस वही गिरा और गिरने के बाद ये हालत हो गई। जबकि अगर ये ठीक होता तो हालात कुछ और होते। जी तो बाजी आप क्या काम करती हैं? मैं ये वॉलेट है, जेंट्स वॉलेट हैं वो बनाती हूँ। अच्छा, तो वजी इसका क्या हिसाब है, मतलब क्या इसके कितने पैसे? ये देखें फ्रेंड्स, ये वॉलेट है जिस तरह के जेंट्स वॉलेट होते हैं, आपने देखा होगा। तो ये बजी वो बनाती हैं और बहुत मेहनत वाला काम है। और एक ही कमरा है मैं जिसमें बैठी हुई हूँ, और एक ही कमरे में बैठ के ये रहते भी हैं यहाँ पे और ये काम भी यहीं पे बाजी करती हैं। तो इस मुश्किल दौर में बाजी आप किस तरह से गुजारा करती हैं? बहुत मुश्किल से गुजारा करती हूँ। सोच रही थी कि चलो कोई बच्चा हेल्प वाला, वो भी नहीं है अब। तो बाकी बच्चे छोटे हैं तो गुजारा तो आपको तो पता है इतनी मुश्किल से होता है कि घी जो इतना महंगा है, बाकी चीज़ें इतनी, हर चीज़ इतनी, बहुत मुश्किल से मैनेज करती हूँ। जी तो फ्रेंड्स, जैसे आपने सुना कि घी भी इतना महंगा है, हकीकत है कि घी तो वाकई महंगा है, हर चीज़ बहुत ज़्यादा महंगी है। और ये बाजी के माशाल्लाह, बाजी आपके कितने बच्चे हैं? 6 बच्चे हैं माशाल्लाह। 6 बच्चे हैं बाजी के, और कितनी मुश्किल से ये गुजारा कर रही हैं। हस्बैंड भी नहीं है और इस मुश्किल दौर में 6 बच्चों को पालना, और वो भी एक वाहिद एक औरत, और साथ में ये वॉलेट का काम करती हैं, पर्स बनाने का काम करती हैं ये। और कितना मुश्किल ये हालात इनके चल रहे होंगे ये आप लोग समझ सकते हैं। क्योंकि हम लोग आम इंसान हो के, एक मियाँ बीवी हो के, घर के बाकी फ़राद हो के भी सब कमा के बड़ी मुश्किल से गुजारा करते हैं। तो ये एक ख़ातून है जो बड़ी मुश्किल से जो है ना इनका खाना बच्चों का पूरा कर रही हैं इज़्ज़त से।
انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو جلد ٹھیک کر دیں گی، یہ میرا بھی ایمان ہے، ہم سب کا ایمان ہے کہ اللہ پاک جو بیماری دیتے ہیں اس کو ختم بھی کرتے ہیں ایک دن. تو انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے. اور ٹھیک ہونے کے بعد سب سے پہلا کام کیا کریں گے آپ؟ سب سے پہلے میں سہارا بنوں گا اپنی والدہ. سب سے پہلے کہہ رہے ہیں جی میں اپنی ماں کا سہارا بنوں گا. ٹھیک ہے، سہارا تو آپ بنیں گے، خواہش کیا رکھتے ہیں کہ کیا میں کیا کروں اپنی ماں کے لیے، کیا کروں؟ خواہش تو بہت ہے، سارا خواہش تو بہت ہیں، لیکن جب اللہ بہتر کرے گا تو پھر سوچوں گا. دیکھیں جی، کہہ رہے ہیں جی فرائض تو بہت ہیں، اور جب اللہ پاک بہتر کریں گے تو انشاءاللہ میں وہ بھی سوچوں گا کہ میں اپنی ماں کے لیے کیا کیا کچھ کروں گا. تو آپ کو پتہ ہے ماں اور بیٹے کا ایسا رشتہ ہے کہ دنیا میں یقین کریں یہ سب سے زیادہ مضبوط رشتہ ہے. اور ماں جو ہے وہ بیٹے کی ایسی تکلیف دیکھ نہیں سکتی، اور نہ ہی بیٹا اپنی ماں کو ایسی تکلیف میں کسی میں دیکھ سکتا ہے. دن میں پتہ نہیں ماں کتنی بار روتی ہیں اور کتنی بار جو ہے نا بیٹے کو دیکھ کے پھر چپ کر جاتی ہیں کہ میرا بیٹا پریشان ہو رہا ہے. اور باجی ابھی یہ بھی بتا رہی تھی کہ میرا بیٹا بہت حساس دل کا ہے، کہ میں اگر روتی ہوں نا اس کے سامنے تو وہ مجھے یہ کہتا ہے کہ ماں آپ روئیں نہیں، پریشان نہ ہوں، یہی سوچیں کہ میری اللہ پاک نے اسی میں بہتری رکھی ہوئی ہے. جی تو آئیں طیب سے یہ بھی پوچھتے ہیں کہ طیب اس ٹائم کیا کر رہے ہیں، مطلب اسٹڈی کیا کر رہے ہیں. جی تو طیب آپ کیا کر رہے ہیں اس ٹائم؟ میں پڑھتا ہوں، تھرڈ ایئر میں ہوں، بی اے کر رہا ہوں. بی اے کر رہے ہو، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بی اے کر کے آگے بھی پڑھنا چاہتا ہوں، آگے بھی کروں گا. آگے بھی پڑھنا چاہتے ہیں. جی تو فرینڈس طیب سے یہ بھی پوچھیں گے کہ وہ اسٹڈی کرنے کس طرح جاتا ہے اور کہاں پہ جاتا ہے، یہیں پہ کہیں ہے؟ جی تو بچے آپ اسٹڈی کرنے کس پہ جاتے ہو، مطلب کیسے جاتے ہو آپ اسٹڈی کرنے؟ میں ویل چیئر پہ جاتا ہوں. ویل چیئر پہ جاتے ہو؟ جی ٹھیک ہو گیا. اور جانے میں کوئی پرابلم وغیرہ تو ہوتی ہوگی، ساتھ میں کوئی جاتا ہے آپ کے؟ ہوتی ہے، والدہ جاتی ہے، بھائی جاتا ہے. والدہ جاتی ہیں، کبھی بھائی جاتا ہے. جی ٹھیک ہو گیا. تو جیسے آپ نے دیکھا کہ ماشاءاللہ اتنا شائن بچہ ہے کہ ماشاءاللہ اس نے بی اے بھی کر رہا ہے وہ، اور آگے بھی اس کی کوشش یہی ہے کہ میں مزید پڑھوں، پڑھ کے کچھ نہ کچھ بن جاؤں. چلے اللہ نے مجھے ایسا کر دیا، اس میں اللہ کی بہتری ہے، لیکن میں آگے پڑھ کے اس حال میں بھی رہ کے کچھ نہ کچھ بہتر کروں اپنے گھر کے لیے، اس ملک کے لیے. جی تو بھائی طیب ابھی میڈیسن وغیرہ کھا رہے ہیں؟ جی ڈاکٹر صاحب نے لکھ کے دی ہے کہ چلو یہ میڈیسن کھلاؤ، چلو اتنا ہو خود اٹھ کر بیٹھ جائے جی چارپائی پہ. تو جو میڈیسن کھا رہے ہیں ان سے کچھ فرق محسوس ہوا؟ ابھی شروع کی ہے، پہلے تو کھلانی بند کر دی تھی انہوں نے، امید ہی ختم کر دی تھی ڈاکٹروں نے. تو اب اپنے کھلا رہی ہوں کہ چلو اٹھ کے بیٹھ جائے، بچوں سے باتیں کرے، پریشان نہ ہو، بس اس لیے بس اس کو جیسے دل بلانے والی بات. اور باجی کتنا عرصہ ہو گیا طیب کو اس حالت میں؟ اس کو ہو گئے تقریباً 7-8 سال ہو گئے طیب کے. اتنے ہو گئے نا طیب؟ 7-8 سال. ہاں جی اتنے ہو گئے ہیں اس کے. 7-8 سال ہو گئے ہیں اس سچویشن. جی تو باجی جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہمارے دیکھنے والے جو ہمارے سبسکرائبر ہیں یا ہمیں جتنی عوام بھی دیکھ رہی ہے، ماشاءاللہ اللہ پاک نے بہت سے لوگوں کو بہت رزق دیا ہوا ہے. تو آپ کیا کہنا چاہیں گی کہ لوگ اگر آپ کی ہیلپ کریں تو کس طرح سے کریں؟ میں تو چاہتی ہوں جیسے اللہ تعالیٰ نے جن کو رزق دیا ہے بہت زیادہ دیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ دے، ہم جیسے غریبوں کی وہ مدد کریں، ہیلپ کریں. تو میں تو ان لوگوں کی شکر گزار ہوں گی کہ جب وہ ہماری مدد کریں گے ایسے ہمیں دیکھ کر، تو وہ تو بہت بڑی ہمارے لیے نعمت ہوگی اور ان کے لیے جزائے خیر ہوگی. تو پلیز دل کھول کے جو ہے نا ان کی ہیلپ کریں. ایسی فیملیاں اور بھی بہت ہیں، یہ بھی ہیں، تو ہر فیملی کا ایک الگ میٹر ہے. تو پلیز آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ان کی ہیلپ کریں. تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، کیونکہ کسی کو دینے سے انسان کے رزق میں کوئی فرق نہیں پڑتا. جب آپ کسی کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہیں نا تو اللہ پاک آپ کی طرف دگنا کر کے آپ کو دیتے ہیں. تو پورا یقین ایمان کے ساتھ جب آپ لوگ ایسے لوگوں کی ہیلپ کریں گے نا تو اللہ پاک آپ کی ہیلپ میں کوئی فرق نہیں کرے گا، انشاءاللہ اس سے ڈبل آپ کو دے گا. جی تو فرینڈز امید کرتے ہیں کہ آپ سب جو ان کی ہیلپ کریں گے. ہیلپ ضروری پیسوں کی نہیں ہوتی ہے، ہیلپ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں، کیونکہ جب آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے، اگر آپ نہیں کسی کو افورڈ کر سکتے، نہیں دے سکتے، تو آپ ویڈیو کو شیئر کریں گے، ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی ایسا بندہ ہو جو ان کو ہیلپ کر سکے. تو ملتے ہیں آپ لوگوں کو کسی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں. اللہ حافظ.